जी जी नीचे करो ये पीछे बढ़ाई बिजनेस का बड़ा है बस ठीक है, अब वो हो गए नीचे बैठ जाओ यार खैर है आप जी मैडम मेरे अखा दर्द करो ना। ओके मैडम आज हमारे कई घंटे कोर्ट में लगे हैं और अगर आप पूछें कि 4 घंटे में क्या हुआ, मैं यकीन से कहती हूँ कि आप हमारी हिम्मत को दाद दें कि हम जज साहब कितने सब्र से और ज़ीरो रिज़ल्ट देते हैं, ज़ीरो। हमने बड़ी अपील की कि हम सिर्फ एक चीज़ मांग रहे हैं। हमारा चीफ जस्टिस से कल जब मुलाकात उन्होंने आके की, क्योंकि हमने एतजाज़ ऐसे ने धरना दे दिया था, तो उसके बाद चीफ जस्टिस ने कोई 2.5-3 घंटे के बाद टाइम दे दिया। उसके अंदर हमारा सिर्फ एक मुतालबा था चीफ जस्टिस साहब के पास कि चीफ जस्टिस साहब, हमारा एक मुतालबा है, इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल में उनका मुकम्मल तौर पे मुआयना हो और उनकी डॉक्टर, ज़ाती डॉक्टर और उनकी फैमिली की मौजूदगी में। अब ये कितना मुश्किल मुतालबा है कि हम पिछले 1 महीने से ज़्यादा हो गया हम एक ही मुतालबा करते जा रहे हैं, ठीक है। तो अब चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि इंशाल्लाह हम आपको इस चीज़ में फैसिलिटेट करेंगे, तो हम आपको फैसिलिटेट करेंगे। अब जब हम आज, और उन्होंने कहा जो जजेस आज बैठ रहे हैं, 2 जब डीवी बैठ रहे हैं, ये आपको इस चीज़ में इंशाल्लाह ज़रूर रिलीफ देंगे। आज पूरा 2.5-3 घंटे के बाद रिज़ल्ट आपको मैं बता देती हूँ, आज उसकी ट्रांसलेशन कर देती हूँ। उन्होंने कहा जो 2 डॉक्टर, गौर से सुन लें, एक डॉक्टर है जो प्रिंसिपल डॉक्टर, उसका नाम है डॉक्टर आरिफ, एक डॉक्टर है डॉक्टर नदीम कुरैशी, जिसको हुकूमत ने जब हमारे स्पेशलिस्ट डॉक्टर खुर्रम ने जब हम जिन डॉक्टर्स को हमने कहा था कि करो, उन्होंने कहा नहीं ये काफ़ी नहीं, और डॉक्टर्स दो। ये अल शिफा का सरकारी डॉक्टर है डॉक्टर नदीम कुरैशी। हमें तब तक नहीं पता चलता कि कितना दम लोग रखते हैं जब तक वो बेचारे इम्तिहान में ना डाले जाएं। डॉक्टर आरिफ हो गए, डॉक्टर नदीम कुरैशी हो गए। डॉक्टर नदीम कुरैशी ने जो ज़ाती तौर पे हमारे डॉक्टर्स को नहीं जानते, लेकिन इसने एक दफ़ा उनकी बात हुई थी जब इसको इसे फ़ोन किया था, उसके बाद इसने इनका फ़ोन भी नहीं उठाया क्योंकि उसके पास एजेंसियों के लोग पहुंच चुके हैं। आप पहले ये समझ क्यों नहीं रहे कि हम चारों तरफ जो डांस कर रहे हैं और एक बात में नहीं आते। बात ये होती कि सरकारी रिपोर्टें हम कबूल कैसे कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पे कंट्रोल हो रहा है। इस अदालत ने वही 2 लोग डॉक्टर्स को, सरकारी डॉक्टरों को, जिनकी आज तक हमने एक रिपोर्ट देखी है, जो डॉक्टर से आप पूछ लें, आप सारे माशाल्लाह किसी ना किसी डॉक्टर को जानते होंगे, आप अपने सारे डॉक्टरों को वो रिपोर्ट दिखाएं और उनसे पूछें कि आपका क्या ख्याल है जो सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट दर्ज हुई है, ये कोई भी स्पेशलिस्ट डॉक्टर, उसको शर्म नहीं आएगी ये रिपोर्ट लिखते हुए? तो ये बेचारे शायद अच्छे डॉक्टर्स होंगे दोनों, मैं नहीं कह रही है डॉक्टर अच्छे नहीं हैं, लेकिन इनके अंदर जुर्रत नहीं थी कि ये सही रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में दे सके। इनके पता नहीं कनपट्टी पे बंदूक थी या इनके साथ क्या जुल्म हुआ होगा या क्या धमकी हुई होगी कि इन्होंने अपना अनप्रोफेशनल रिपोर्ट के ऊपर अपना नाम लिखवा दिया। अब ये कहाँ छुपे हुए डॉक्टर्स हैं ये भी नहीं हमें पता। अब इन्होंने ना ब्लड टेस्ट रिपोर्ट्स, ना कोई रिपोर्ट्स इमरान खान की बाहर आई हैं। अब इन्होंने सिर्फ ये कहा कि जो नदीम कुरैशी है ना, वो बेचारा जिसकी शक्ल किसी ने नहीं कभी देखी, जो ज़हीर डॉक्टर हैं, लेकिन पता नहीं ये एजेंसियां उसके साथ क्या कर रही हैं, उसको कहो कि फैमिली को बता दे क्या उसने किया है। ये कोई तरीका है? अगर हम ये बेचारे प्रेशर सरकारी लोग दे सकें तो हम क्यों कहते हैं कि हमारी मौजूदगी और हमारे डॉक्टर्स की मौजूदगी में इमरान खान के टेस्ट कराओ? ये वही पिल्स है जो प्लेटलेट्स डाल देता है,
یہ وہی پنز ہے جو مجھے ابھی بتا رہے تھے لائرز کے جنہوں نے 16 سال پہلے یا پنز اور سروسز، یہ 2 ہاسپٹلز ہیں جنہوں نے ابھی لائر بابروان بتائے تھے کہ 16 یا 17 سال پہلے اسی ہاسپٹل نے ان دونوں میں سے ایک ہاسپٹل نے شہباز شریف کو کینسر کی رپورٹ دی تھی جو آج تک ان کو کام آ رہی ہے. تو یہاں پہ ہم کیسے، ہم کوئی بے ایمانی کی رپورٹ نہیں مانگ رہے، ہم تو ایمانداری کی رپورٹ مانگ رہے ہیں. اور وہ اس لیے ہمیں شفا انٹرنیشنل میں ایک پٹیشن اور میری بہن کی طرف سے گئی ہے، اور وہ گئی ہے جج منہاز کے پاس، جس سے یقین کریں ہم امید نہیں رکھتے، لیکن ہمارا ڈیمانڈ ایک ہی ہے. چیف جسٹس نے ہمیں ری ایشور کیا تھا کہ ہم بالکل اکوموڈیٹ ہوں گے. انہوں نے اس خوبصورتی سے پورا چکر لگا کے زیرو دیا، زیرو دیا، کچھ بھی نہیں دیا. انہوں نے نہ ٹیسٹ رپورٹس کی بات کی، نہ ججز کو بتایا کہ نہ کوئی ٹیسٹ رپورٹس ہیں، نہ ان کا کوئی پتہ ہے کہ ہوا کیا عمران خان کو، علاج ہو رہا ہے یہ نہیں پتہ ہوا کیا ہے. ہم ان کی رپورٹس ریجیکٹ کرتے ہیں کیونکہ ہمارے ڈاکٹرز نے کہا ہم نہیں ایکسیپٹ کرتے. میری بہن جو ڈاکٹر ہیں انہوں نے کہا ہم نے کبھی بھی رپورٹس قبول نہیں کی. ڈاکٹر عثمان نے کہا ہے یہ کچھ بھی بدل سکتے ہیں جب تک ہم خود ہماری نگرانی میں ٹیسٹ رپورٹس نہیں ہوں گی. اور ہمیں کیا پتہ بلڈ ٹیسٹ کیا کس چیز کا ہے، آپ کو ڈاکٹر بتاتے ہیں آپ نے کیا کیا چیزیں چیک کرنی ہیں. ہمیں کیا پتہ انہوں نے چیک کیا کہ کوئی رپورٹ نہیں ہے، اور ہم پھر سے کہتے ہیں جج کے سامنے پھر جائیں گے چاہے ہمیں گھنٹے لگا دیں. آپ عمران خان کو کیا چیز چھپا رہے ہیں، ہمیں پکا یقین ہو گیا کہ چھپا رہے ہیں. جتنی ایفرٹ کی جا رہی ہے، جتنی محنت ہو رہی ہے، ہمیں کیا پتہ یہ عمران خان کی رپورٹس کیوں چھپا رہے ہیں. عمران خان کو چھپایا کیوں ہے، عمران خان کو فیملی کو کیوں نہیں ملاقات ہونے دی، عمران خان کی ڈاکٹر سے کیوں نہیں ملاقات ہونے دی. ہمیں اس چیز پہ اور کنسرنز ہو گئے ہیں، بڑھتے جا رہے ہیں کہ یہاں سارے ججز، ہم ان سے توقع کرتے ہیں اللہ نہ کرے یہ کوئی جج کی، اللہ نہ کرے ان کے کسی رشتہ دار کے ساتھ یہ ہو، اللہ نہ کرے جو یہ سارے فیصلے دے رہے ہیں کسی کے ان کے گھر میں وہ مسئلہ آئے جہاں پہ یہ عدالت میں لوگوں کی زندگیوں پہ فیصلے کر رہے ہیں. یہ لوگوں کی زندگیوں کے فیصلے دے رہے ہیں، اگر آرڈر پہ دینے ہیں یا انصاف پہ دینے ہیں. اگر یہ انصاف پہ دے رہے ہوتے، چھوٹا سا مانگا تھا کہ شفا انٹرنیشنل میں عمران خان کا صرف انویسٹیگیشن اور علاج کروا دو. کیا مانگا تھا، رات بھی نہیں رہنے کی ضرورت، دن کے لیے کروا دو. آج تو ہم یہ بھی کہنے کو تیار تھے رات کے اندھیرے میں کروا دو، صرف ہماری اور ڈاکٹرز کی موجودگی میں کروا دو، اندھیرے میں چاہے کروا دو. انہوں نے وہ پروسیکیوشن والے نے کہا جی ہمیں ڈر لگتا ہے لوگ آ جائیں گے. یہ کہا ہے نا پروسیکیوشن، ہمیں ڈر لگتا ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو جائے گی، اس لیے عمران خان کی آگ دوسری بھی ضائع کر دو. پتہ نہیں کس قسم کا پلاٹ ہے، ہمیں کیا پتہ ہے. کیا پتہ ہے عمران خان بالکل ٹھیک ہو گیا، 100% ٹھیک ہو گیا، لیکن ہمیں کیسے پتہ ہے. آپ نے بند کیوں کیا ہوا ہے عمران خان کو، ہمیں کیسے پتہ دوسری آنکھ کو نہیں اثر ہوگا. لیکن کیا پتہ کل ہم جائیں عمران خان کہ مجھے بالکل 100% ٹھیک نظر آ رہا ہے، لیکن آپ نے عمران خان کو آئسولیشن میں کیوں کیا ہوا ہے، عمران خان کا کیا چھپا رہے ہیں، عمران خان کو بند کیوں کیا. اور ہم اس کے اوپر لگے رہیں گے. اور اس چیز کے لیے میں آپ کو یہ بتا دوں، اگر یہ پٹیشن بھی فارغ کرتے ہم اڈیالہ کے باہر جا کر اٹھیں گے. علیمہ یہ